والحب ذو العصف والريحان وبأي माशाअल्लाह मुबारक माशाअल्लाह जामा मस्जिद सुल्तानिया दरगाह हज़रत सुल्तान शाह गाजी अलैहि रहमत का एक अज़ीमुश्शान इस्लाही मुआशरा के नाम से और बच्चों के मुसाबके के लिए एक अज़ीमुश्शान यहाँ पे प्रोग्राम रखा गया था, जिसमें मुख्तलिफ़ मकातिब जो इस कुर्ब जवाब से जिनका ताल्लुक़ था वो इसमें शरीक हुए। नात, मनकबत, तिलावत कलामुल्लाह का ये मुकाबला हुआ। उलमा किराम की एक अक्सरियत जो आपके सामने सब मौजूद हैं, ये तमाम हज़रात इसमें शरीक रहे और इन्होंने भी अपने मवाइज़ हसना से नवाजा। और आज का ये प्रोग्राम ऑल इंडिया तंजीम उलमा इस्लाम के बैनर तले था और इसके ऑर्गेनाइज़र हज़रत मौलाना सैयद साहिल बुखारी साहब और उनकी पूरी टीम की काविशों से ये प्रोग्राम जो है बेहमदिही तबारक व तआला अच्छे तरीके से अंजाम पजीर हुआ है। और जज की हैसियत से हज़रत मुफ्ती साहब क़िबला लियाकत हुसैन सादी साहब जो दरबार हज़रत मीरा बख्श रहमतुल्लाहि ताला अलैह से यहाँ तशरीफ़ फरमा थे, इन तमाम उलमाए किराम की मैयत में इन्होंने इस प्रोग्राम को देखा और बेहतरीन तासुरात से इन्होंने हम सबको मुस्तफ़ीज़ भी फरमाया। तकरीबन ये जो मुख्तलिफ़ मकातिब से थे उन्होंने कुरान करीम की तिलावत में और नात व मनकबत वगैरह में ये मुकाबला किया है। और जो बच्चे इसमें अव्वल, दोम, सोम की पोजीशन जिन्होंने हासिल की है नात व मनकबत और तिलावत कलामुल्लाह में, उनको भी इन उलमाए किराम के हाथों, सादात किराम के हाथों इनामात वगैरह से नवाजा गया। जो बच्चे जानते हैं कि जो मुकाबला जाती प्रोग्राम होते हैं इनका मकसद ही यही होता है कि जो बच्चे जो किसी भी शोबे से वो ताल्लुक़ रखते हों, चूँकि ये हमारा एक इस्लामिक हिसाब से एक प्रोग्राम था कुरान करीम की तिलावत के ताल्लुक़ से और नात सरकार अलैहिस्सलातु तस्लीम के ताल्लुक़ से, तो मकसद इसका ये होता है कि जो बच्चे इसमें शरीक हों तो उनका आपस में मुकाबला हो और फिर जो बेहतर से बेहतर होता है उसको सामने लाया जाता है, उसके अंदर जो छुपा टैलेंट है, उसका हुनर है वो सामने आता है, तो फिर उसको मज़ीद प्रमोट किया जाता है। तो पैगाम असल यही है कि जो भी वालिदैन हैं, जो भी बच्चों के उनके वारिस हैं, उनसे ये हमारी गुजारिश भी रहेगी कि जब भी इस तरह के प्रोग्राम हों, जो मुसाबकाती प्रोग्राम हैं, उनमें अपने बच्चों को ज़रूर आप भेजें ताकि उनके अंदर जो छुपी हुई सलाहियतें हैं वो निखर करके सामने आएँ और इस तरह से बच्चे की हौसला अफजाई भी होती है, उसको हौसला मिलता है और आगे बढ़ने की एक उसको राह हमवार होती है। प्रोग्राम था दरबार सुल्तानिया पे, यहाँ पे शिंद्रा में था और ये एक नातिया एक प्रोग्राम था जिसमें बच्चों को इनामात भी तकसीम किए गए। और इस मौका पे डिस्ट्रिक्ट से उलमा इकराम भी मौजूद थे जिन्होंने अपने अपने ख्यालात रखे। और कुल मिला के इसका जो लपो लबाब है वो ये है कि एक बच्चों के अंदर जो है एक सलाहियत पैदा करनी, एक उनके अंदर शऊर पैदा करना और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सीरत है उस सीरत का जो है सही तरीके से ताकि वो बच्चों तक पहुँचे और जो माहौल है, जो निज़ाम है जिस वक्त वो बेटर से बेटर हो सके और जो दुनिया में अमन, सुकून, भाईचारा और अखलाकियत का जो पैगाम है वो पहुँच सके। आज की जो ऑर्गेनाइजिंग कमेटी थी उसका भी यही मकसद था और हम सब इस प्रोग्राम में शामिल हुए और हमारी यही कोशिश थी
کہ ہم اپنے بچوں کو وہ تعلیم دیں جو آج کے زمانے کی تعلیم ہے اور جس میں قرآن و سنت کی روشنی میں جو حقائق ہیں وہ بھی انہیں بیان کی جائیں تاکہ وہ دنیا کے کسی بھی جو سفر ہے اس میں وہ جو ہے ناکامیاب نہ ہو بلکہ ہر چیز میں ہر منزل کو جو ہے وہ پائے۔ دیکھیے جی مولانا حضرات کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ وہ تو اپنی اچھے طریقے سے اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں، جگہ پہ قرآن و سنت کی روشنی میں جو ہے وہ پیغام دے رہے ہیں۔ ہمیں جو پیرنٹس ہیں انہیں بھی یہ چاہیے کہ اچھے طریقے سے علم اپنے بچوں تک پہنچائیں، اپنے بچوں کو جو ہے علم سکھانے کی کوشش کریں، ایک چاہ جو ہے ان کے اندر پیدا کریں۔ آپ نے دنیا کی تحقیق میں دیکھا ہوگا کہ چھوٹے چھوٹے جو بچے ہیں انہیں جس فیلڈ میں جانا ہوتا ہے انہیں پہلے سے سکھایا جاتا ہے۔ تو ہمیں جب عربی کے حوالے سے بات آتی ہے ہم عربی پڑھ لیتے ہیں لیکن عربی ہمیں کبھی ترجمے کے ساتھ نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے سماج میں جا کے آگے نکل کے جو پریشانیاں پیش آتی ہیں۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر ہم بسم اللہ پڑھتے ہیں تو ہمیں بسم اللہ کا لفظ کا مطلب معنی سمجھ ہونے چاہیے، جس سے جو ہے انسان کے اندر ایک آٹومیٹکلی ایک روحانیت ایک پیدا ہوتی ہے اور انسان جو ہے رب کے بھی قریب ہوتا ہے اور اپنی عوام پہ جو ہے بہتر طریقے سے کام بھی کرتا ہے اور لوگوں کے ساتھ عزت و اخلاق کے ساتھ بھی رہتا ہے۔ میری طرف سے ایک ہی میسج ہے جی، میں یہ کہوں گا کہ بس اخلاق جو ہے اسے پھیلائیے، جو ہمارے نبی کی سیرت ہے، جو انہوں نے طریقہ کار بتایا، جو محبت بتائی، اس محبت کو پھیلائیے لیکن علم کے ذریعے۔ علم جو ہے جب تک ہمارے پاس پورا علم نہیں ہوتا اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم محفل مار لیں، محفل کبھی علم کے بغیر نہیں ماری جاتی، اور محفل جب بھی ہے اپنی قرآن کہتا ہے کہ نیتوں آپ کی جو نیت ہے، نیتیں آپ کی جتنی بہتر ہوں گی نا اتنا زیادہ اللہ کے قریب آپ جائیں گے، اور آپ جتنا دنیا کو اپنے حوالے سے بہتر سوچیں گے اور جو آپ کی سوچ ہوگی وہ آپ کے سامنے اسی چیز وہی نظریات جو ہیں وہ پیدا ہوں گے اور آپ کی جو منزل ہے وہ ضرور آپ کے قریب ہوگی۔ کیوں کہ اگر آپ بہتر سوچتے ہیں، آپ کی نظریں جب غلط کو غلط نہیں دیکھنا چاہتی، آپ چاہتے ہیں کہ سماج میں انسانیت ہو، انصاف ہو، اخلاق ہو اور یہ جو صداقت ہے، محبت ہے، یہ پھیلے، تو جتنی آپ اس طریقے سے کوشش کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کو بھی کامیابی دے گا اور سماج اور سوسائٹی میں بھی ایسی چیزیں کامیاب ترین ہوں گی۔ جامع مسجد سلطانیہ شندرا درگاہ سے سلطان شاہ غازی علیہ رحمہ پر ایک عظیم الشان نعت و قرات کا انعامی مسابقہ انعقاد پذیر ہوا۔ یہ پروگرام جو تھا یہ حضرت مولانا سید سائل قادری صاحب نے آرگنائز کیا اور اس پروگرام کی قیادت فرما رہے تھے حضرت مولانا سید سرفراز القادری صاحب، اور یہ پروگرام جو یہاں کے گدی نشین تھے سید مظفر شاہ صاحب ان کی نگرانی میں ہوا۔ آج کے پروگرام کے چیف گیسٹ حضرت سید شاہد بخاری صاحب اور حضرت مولانا سید فاضل قادری صاحب تھے، اور علماء کا ایک جمع غفیر تھا۔ ڈیفرنٹ انسٹیٹیوشنز سے یہاں پر اسٹوڈنٹس تشریف لائے تھے اور انہوں نے نعت و قرات پیش کر کے سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ کیا، اور دوسرے بچے ان سے خوب کمپیٹیٹیو ہوئے۔ جو بچے فرسٹ سیکنڈ تھرڈ آئے انہیں آج کے جو چیف گیسٹ ہیں ان کے ہاتھوں سے انعامات بھی تقسیم کیے گئے اور بچوں کی حوصلہ افزائی کی گئی۔ السلام علیکم۔